हालेलुया। मसीह यीशु में तमाम बहन भाइयों को, बुजुर्गों को, बच्चों को मेरी तरफ से सलाम। मेरे अजीजों, खुदा का शुक्र हो इस सारे कीमती मौका के लिए जो खुदा ने हमें बख्शा, ताकि हम उसके नाम को सजदा करें और धन्यवाद कहें, क्योंकि वही सजदा, ताजीम और इज्जत के लायक खुदा है। उसकी तमजीद हो और उसके नाम की जय जयकार हो, क्योंकि वही हमारे लिए नजात का मंबा है, वही नजात है हमारी, वही किला है, वही हमें छुड़ाता है, वही हमें बचाता है। और इसी तरह मेरे अजीजों, आज हम खुदा के पाक कलाम में से देखेंगे। हमारा जो आज का टॉपिक है वो ये है, मुबारक है वो आदमी जिसे खुदा तंबीह करे। क्या है जी हमारा टॉपिक आज का? मुबारक है वो आदमी जिसे खुदा तंबीह करे। मुबारक है वो आदमी जिसे खुदा तंबीह करे, क्योंकि हमारे माँ बाप तो हमें तंबीह करते हैं, लेकिन आसमानी बाप जब तंबीह करता है तो उसका कुछ और अंदाज है, उसका कुछ और तरीका है। आज हम खुदा के पाक कलाम में देखेंगे ज़बूर की किताब और उसका 54 ज़बूर, नहीं 94 ज़बूर और उसकी 12-13 जो है आयत हम देखेंगे। 12वीं-13वीं आयत। 94 ज़बूर 94। हाँ जी, हालेलुया। मैदान और जो कुछ उसमें है। 94 निकाले। 94 उसकी। हाँ जी, आप पढ़े जिसको जिसके पास। हाँ जी, 12वीं-13वीं आयत। ए खुदावन, मुबारक है वो आदमी जिसे तू तंबीह करता और अपनी शरीयत की तालीम देता है, ताकि उसको मुसीबत के दिनों में आराम बख्शे, जब तक शरीर के लिए गड्ढा ना खोदा जाए, क्योंकि खुदावंद अपने लोगों को तर्क नहीं करेगा और वो अपनी मिरास को नहीं छोड़ेगा। आमीन। 2 आयतें हम देखेंगे खुदा के पाक कलाम में। 12वीं और 13वीं आयत में कहता है कि मुबारक है आए खुदावन, मुबारक है वो आदमी जिसे तू क्या करता है जी? तंबीह करता है। यानी वो मुबारक आदमी है, वो खुशकिस्मत आदमी है, वो खुशकिस्मत लोग हैं जिसे खुदा तंबीह करे। क्योंकि मेरे अजीजों, हम देखते हैं कि स्कूल में जो बच्चों के टीचर हैं वो उन्हें तंबीह करते हैं, चर्चिज में पास्टर हजरात तंबीह करते हैं, और इसी तरह दुनिया के जिस जिस हम शोबे में जाते हैं, जिस जिस हम शोबे में देखते हैं, हर कोई उस्ताद अपने शागिर्द को क्या करता है जी? तंबीह करता है। इसी तरह खुदा भी चाहता है कि मैं अपने लोगों की क्या कर सकूं जी? तंबीह कर सकूं। खुदा भी चाहता है कि मैं इंसान की तंबीह कर सकूं, मैं कौमों की तंबीह कर सकूं, मैं इनको बाबरकत बना सकूं, मैं इनको इनकी जिंदगी में अपने जलाल को जाहिर कर सकूं। और मेरे अजीजों, कहता है जिसे तू तंबीह करता है और अपनी शरीयत की तालीम देता है, अपनी शरीयत की तालीम, अपने पाक कलाम की तालीम, अपने पाक कलाम की तालीम देता है। और शुक्र करते हैं हम। कहता है ईमान मुसीबत ज़दा, यानी जो ईमान है हमारे अंदर, जब मुसीबत ज़दा को तौफीक देता है कि वो दुखों से गुजरे और उस पर निगाह करे, खुदा पर निगाह करे, खुदा की तालीम पर निगाह करें। और मेरे अजीजों, खुदा की जो तंबीह है या खुदा की जो ये दुख तकलीफ मुसीबत जो है, ये एक खुदा की तरफ हम देखते हैं कि खुदा उसमें से गुजारता है ताकि हम मजबूत हो सके, हमारा ईमान मजबूत हो सके। खुदा की तरफ से यूं तंबीह करता है और कहता है शरीयत की तालीम एक उसको अजीम बात होनी चाहिए हमारी नजर में। इस तालीम को, हमें खुदा की तालीम को, कलाम को अजीम अपनी जिंदगी में रखना चाहिए। और खुदावंद उसे मुसीबत के दिनों में क्या बख्शेगा जी? आराम बख्शे। कहता है ताकि उसको मुसीबत के दिनों में क्या बख्शे? आराम बख्शे।
یہی ہماری ملم پٹی ہو جاتی ہے. کہتا ہے کہ وہ زخم دیتا ہے اور اس کے بعد پٹی بھی کون کرتا ہے جی؟ خدا کرتا ہے. کیونکہ کہتا ہے تو اس کلام کو اپنی آنکھوں سے اوجھل نہ ہونے دے، کیونکہ یہی تیری صحت ہے، تیرے جسم کی صحت ہے، اور تیری سارے جسم کی صحت ہے اور تیری حیات ہے. اسی میں حیات ہے، کلام میں ہی. اور میرے عزیزو اسی طرح وہ کہتا ہے جب تک شریر کے لیے گڑھا نہ کھودا جائے، شریروں کو آپ کے راستے سے دور کرتا ہے، یعنی آپ کے راستوں سے دور کرے گا. وہ شریروں کو آپ کے راہ سے دور کرے گا. کہتا ہے جب تک شریر کے لیے گڑھا نہ کھودا جائے، یعنی شریر لوگوں کے لیے میرے عزیزو کئی بار شریر گڑھا کسی اور کے لیے کھودتا ہے، لیکن گر اس میں خود ہی جاتا ہے. اور میرے عزیزو شریر تو شرارتیں کرتے ہی رہتے ہیں، شریر تو شرارتیں کرتے رہیں گے، کیونکہ جب تک ابلیس ان کے ساتھ ہے، ابلیس ان کی پیروی کرتا ہے. اب شریر کی کون پیروی کرتا ہے جی؟ ابلیس کرتا ہے. اور اسی طرح میرے عزیزو آج ہمیں اس بات کو دیکھنا ہے. کہتا ہے آئے خداوند مبارک ہے وہ آدمی جسے تو تنبیہ کرتا ہے، جسے تو سکھاتا ہے، جسے تو ٹیچ کرتا ہے. کیونکہ خدا سے بڑھ کر ٹیچر دنیا میں کوئی نہیں ہے. خدا سے بڑھ کے کوئی ٹیچر نہیں ہے، خدا سے بڑھ کے کوئی ناسا نہیں ہے، یعنی سکھانے والا نہیں ہے، معلم نہیں ہے. اور میرے عزیزو خدا کی شریعت میں ہم نے دیکھنا ہے کہ خدا ہمیں سکھائے تاکہ ہم بابرکت ہو سکے. ہم دیکھتے ہیں کہ ایوب کو خدا کیا کہتا ہے. ایوب کی کتاب اس کا 5واں باب اور اس کی 17ویں آیت میں کیا لکھا ہے جی یہاں پہ؟ ہالےلویا، ہالےلویا، تھینک یو جیسس، تیرا شکر ہو. دیکھ وہ آدمی جسے خدا تنبیہ کرتا ہے خوش قسمت ہے، اس لیے قادر مطلق کی تادیب کو حقیر نہ جان. ہالےلویا، کتنی اچھی بات یہاں پہ خدا کر رہا ہے، اپنے کلام میں یا بتا رہا ہے ایوب کی معرفت. کہتا ہے کہ دیکھ وہ آدمی جسے خدا تنبیہ کرتا ہے وہ خوش قسمت آدمی ہے. وہ خوش قسمت آدمی ہے جسے خدا تنبیہ کرے، جسے خدا سکھائے، جسے خدا بتائے. اور میرے عزیزو یہاں پہ خوش قسمتی آپ کی اس وقت ہوگی جب خدا سے آپ سیکھیں گے، اس کے پاک روح سے جب آپ سیکھیں گے، جب اس کے روح القدس سے آپ سیکھیں گے، تو پھر آپ کی زندگی میں میرے عزیزو خدا کا جلال کیا ہوگا جی؟ ظاہر ہوگا. اور اسی طرح ایوب بھی یہاں پہ کہتا ہے، ایوب کی کتاب میں کہتا ہے کہ دیکھ وہ آدمی جسے خدا تنبیہ کرتا ہے خوش قسمت ہے، اس لیے قادر مطلق کی تادیب کو حقیر، اس کی باتوں کو حقیر نہ جانے، اس کی تنبیہ کو حقیر نہ جانے، اس کی زندگی اپنے آپ کو دیکھیں، تاکہ میرے عزیزو آپ اس کی کہیں جو وہ سکھاتا ہے، وہ بتاتا ہے، اسے ہم حقیر نہ جانے. اور قادر مطلق کی تنبیہ کے سپرد اپنے آپ کو کر دے. اپنے آپ کو کیا کرے؟ کس کے سپرد کرے جی؟ قادر مطلق کے ہاتھ میں دے دے، سپرد کر دیں، تاکہ میرے عزیزو کال، جنگ، بتان تراشی، جو بھی ہم دیکھتے کال میں، جنگ میں، یعنی بتان تراشی، آپ پر کوئی نہ کوئی بتان لگاتا ہے، کوئی نہ کوئی آپ پر کوئی نہ کوئی بات کستا ہے، تو اس پر بھی میرے عزیزو خانہ جنگی یا مصیبت یا خوشک سالی میں درندوں کا، یعنی ہم جب دیکھتے ہیں درندوں کا کوئی، یعنی ہم دیکھتے ہیں کہ درندے کسی علاقے میں کسی کو پھاڑ دیتے ہیں، لیکن حفاظت کس نے کرنی ہے جی؟ خدا نے حفاظت کرنی ہے. مخلصی کس نے دینی ان چیزوں سے؟ خدا نے دینی ہے. آج بھی آپ کو اگر آپ کے گناہوں سے مخلصی دی ہے تو کس نے دی ہے؟ خدا باپ نے اپنے بیٹے کے وسیلہ سے اس نے مخلصی دے دی، ہمارے گناہوں سے نجات دے دی، چھٹکارا دے دیا، اور تب بھی اس نے کی تو پھر ہو گیا. اور اسی طرح اپنے آپ کو اس کے سپرد کر دیں. وہ آپ کے گھریلو سکون، آپ کو گھریلو سکون دینا چاہتا ہے،
तसल्ली देना चाहता है, तरक्की देना चाहता है, उम्र की दराजी देना चाहता है। लेकिन ये सारी बातें कब होंगी? जब हम खुदा की तंबीह को बर्दाश्त करेंगे। जब हम खुदा की तंबीह को बर्दाश्त करेंगे फिर होगा, उससे पहले ये नहीं हो सकता। और मेरे अजीजों, अबरानियों 12 बाब उसकी 5 आयत से लेके 11 आयत तक देखें जरा। हालेलुया, हालेलुया, थैंक यू जीसस, तेरा शुक्र हो, तू मुबारक है यीशु। और इबाला शंतना बोलो रुजी 11वां बाब 12वां बाब। हालेलुया, शिवा बाबा। 12वां बाब पहली आयत इसकी। नहीं सर, 5 आयत से लेके ऐ 11। मेरे बेटे, खुदावंद की तंबी को नाचीज ना जान, और जब वो तुझे मलामत करे तो बेदिल ना हो, क्योंकि जिससे खुदावंद मोहब्बत रखता है उसे तंबी भी करता है, और जिसको बेटा बना लेता है उसके कोड़े भी लगाता है। तुम जो कुछ दुख सहते हो वो तुम्हारी तरबियत के लिए है। खुदा फर्जंद जानकर तुम्हारे साथ सलूक करता है। वो कौन सा बेटा है जिसे बाप तंबी नहीं करता? और अगर तुम्हें वो तंबी ना की गई जिसमें सब शरीक हैं, तो तुम हरामजादे ठहरे, ना के बेटे। इलावा इसके, जब हमारे जिस्मानी बाप हमें तंबी करते हैं और हम उनकी ताजीम करते रहे, तो क्या रूहों के बाप की इससे ज्यादा ताबेदारी ना करें जिससे हम जिंदा रहें? वो तो थोड़े दिनों के वास्ते अपनी समझ के मुआफिक तंबी करते थे, हालेलुया, हालेलुया। मगर ये हमारे फायदे के लिए करता है, ताकि हम भी उसकी पाकीज़गी में शामिल हो जाए। और बाफजल हर किस्म की तंबी खुशी का नहीं बल्कि गम का बायस मालूम होती है, मगर जो उसको सहते सहते पुख्ता हो गए हैं उनको बाद में चैन के साथ रातबाजी का फल बख्शती है। हालेलुया। खुदा कितना मेहरबान खुदा है। अपने कलाम में हमें उसने इतनी अच्छी बात बताई है। कहता है कि हमारी जिंदगी में खुदा की तंबीह का हतमी मंसूबा यानी मंसूबा है, ताकि हम उसकी पाकीज़गी में शामिल होते जाएं। यानी खुदा का जो मंसूबा है वो कहता है, इसलिए तंबीह करता है कि हम किस में चले जाएं जी? किस में चले जाएं जी? पाकीज़गी में। और कहता है यहाँ पे कितना अच्छा यहाँ पे बता रहा है कि आए मेरे बेटे, खुदावंद की तंबीह को क्या कर, नाचीज ना जान। हम खुदा की तंबीह को कई बार नाचीज जान लेते हैं, खुदा की तंबीह को नाचीज जानते हैं। और मेरे अजीजों, कहता है और जब वो तुझे मलामत करे तो बेदिल ना हो। हम समझते हैं कि खुदा हमें तंबीह कर रहा है तो इसमें परेशानी है, कोई तकलीफ है या क्या बात है। लेकिन मेरे अजीजों, वो तंबीह जो करता है गुस्से का नहीं बल्कि मोहब्बत का सबूत अदा कर रहा है। यहाँ पे किसका कर रहा है जी? मोहब्बत का तंबीह कर रहा है। और मेरे अजीजों, जब हम देखते हैं कि अंगूर का कोई अगर बाग हो तो वहां से जब छांटी की जाती है तो लोग माली जो है कांटों को नहीं बल्कि अंगूरों को छांटता है। किसको छांटता है जी? अंगूरों को छांटता है, ताकि ज्यादा फल हो सके हमारी जिंदगी में। वो कहता है कि जब तुम्हें तंबीह की जाए बेदिल ना हो, क्योंकि जिससे खुदावंद मोहब्बत रखता है उसे क्या करता है जी? तंबीह भी करता है। और जिसे बेटा बनाता है उसे कोड़े भी मारता है। अगर आप बेटे उसके बन गए हैं तो आप मेरे अजीजों कोड़ों के लिए क्या करें जी? तैयार रहें। खुदा के कोड़े अगर आपको पड़ते हैं तो क्योंकि उसने मसीह यीशु को क्या बनाया जी? मसीह यीशु की उसका क्या था जी? बेटा था, अकलौता बेटा था। और उसने उसको क्या लगाए? कोड़े भी लगाए। मेरे अजीजों, बेशक इंसानी हाथों ने लगाए, बेशक इंसानों ने कोड़े मारे, इंसानी हाथों ने, लेकिन उसके पीछे मंसूबा किसका था? खुदा का मंसूबा था।
پیچھے خدا کا ہاتھ تھا, خدا کا منصوبہ تھا, لیکن آگے انسان اس کو کوڑے مار رہے تھے, لیکن خدا چاہتا تھا کہ اس کو کیا لگے جی, کوڑے لگے. اور جب کوڑے لگے اور اس کے مار کھانے سے ہم نے کیا پائی ہے جی, ہم سب نے شفا پالی ہے اس کے مار کھانے سے. اور وہ کہتا ہے تم جو کچھ دکھ سہتے ہو وہ تمہاری تربیت کے لیے ہے. خدا فرزند جان کر تمہارے ساتھ یہ سلوک کرتا ہے, خدا بیٹا بنا کے یہ سلوک کرتا ہے. اس نے یسوع مسیح کے ساتھ بھی یہ کیا, یسوع مسیح کے ساتھ بھی ہوا. لیکن میرے عزیزو, یسوع مسیح بے دل نہیں ہوا. آج ہم چھوٹی سی کوئی تکلیف آتی ہماری زندگی میں تو ہم بے دل ہو جاتے ہیں, ہم بے دل ہو جاتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ شاید خدا یہاں پہ نہیں ہے, لیکن خدا آپ کے ساتھ ہوتا ہے, خدا آپ کے ساتھ ہے, وہ ابد تک آپ کے ساتھ رہے گا. اور کہتا ہے وہ کون ہے, کون سا بیٹا ہے جسے باپ تنبیہ نہیں کرتا. یعنی سب کے ساتھ باپ تنبیہ کرتا ہے, سب کے ساتھ. اور کہتا ہے اگر تمہیں وہ تنبیہ نہ کی گئی جس میں شریک ہو تو تم کیا ٹھہرے جی. اگر ہم خدا کی تنبیہ پر نہیں آتے, اگر خدا ہمیں ہم اس کی تنبیہ نہیں سیکھتے, ہم اس کی تنبیہ میں نہیں رہتے, تو پھر ہم حرام زادے کہلائیں گے. تو ضروری نہیں ہے کہ ہم حرام زادے ہی کہلائیں, بلکہ اس کے بیٹے بیٹیاں بن جائیں, تاکہ خدا کے ہم حلال زادے بن جائیں. حرام زادے نہ بنے بلکہ کیا بنے جی, حلال زادے بنے. اور کہتا ہے کہ جس میں شریک ہیں, جب اس میں شریک ہو جائیں گے, اس کی پاکیزگی میں شریک ہو جائیں گے, تو میرے عزیزو وہ کہتا ہے تم حرام زادے ٹھہرے نہ کہ بیٹے ٹھہرے. بلکہ میرے عزیزو اگر خدا تنبیہ نہیں ہمیں کرتا تو ہم حرام زادے بن سکتے ہیں. لیکن آج ہم ایسا نہ ہو, بلکہ خدا کی تنبیہ میں رہیں, خدا کی کوشش میں رہیں کہ خدا ہمیں تنبیہ کرتا رہے. اور کہتا ہے آگے کہتا ہے ہم ان کی تعظیم کرتے, یعنی جسمانی باپ, جو ہمارے جسمانی باپ ہے ہمیں کیا کرتے ہیں جی, تنبیہ کرتے ہیں. آسمانی باپ ہمیں تنبیہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں, لیکن ہم ان کا کبھی غصہ کرتے ہیں جی, ہم چپ کر کے سن لیتے ہیں. کئی بار کئی بچے آگے سے بولنا بھی شروع ہو جاتے ہیں, کئی بچے نہیں برداشت کرتے, کئی بچوں کو شاید سمجھ نہیں ہے, کئی بچے اس بات کو نہیں سمجھتے. تو اسی طرح میرے عزیزو, لیکن اگر وہ آگے سے بولتے ہیں تو پھر وہ کیا بنے جی, حلال زادے نہیں بلکہ کیا ہے, حرام زادے. اسی طرح آج ہمیں خدا کی اس بات کو سمجھنا ہے, خدا کے اس کلام کو سمجھنا ہے کہ وہ ہمیں چھانٹنا چاہتا ہے تاکہ ہم زیادہ پھل دے سکے. اب مسیحیوں کے دکھ اٹھانے کے خیال میں کو پیش کیا گیا ہے, یعنی اگر ہم مسیحیوں کو دکھ ملتے ہیں, دکھ بدسلوکی ہوتی ہے, آزمائشوں میں پڑتے ہیں, بیماریوں میں پڑتے ہیں, دکھوں میں پڑتے ہیں, تو میرے عزیزو اس کا تقاضا کون کر رہا ہے پیچھے, خدا تقاضے کو پورا کرتا ہے. خدا چاہتا ہے کہ ہم برکت پا سکے. تھینک یو بیٹا, خدا ہمیں برکت دے. آمین. اسی طرح میرے عزیزو ہمیں خدا کیا یہ تقاضا کرتی ہے, خدا تقاضا کرتا ہے جی یہ ساری باتوں کا جی, ہاں جی کرتا ہے. کیا کرتا ہے, خدا تقاضا کرتا ہے تاکہ ہم حلال زادے بن سکے. خدا چاہتا ہے کہ تم میرے بیٹے بیٹیاں بن جاؤ, لیکن بیٹے کو اگر وہ حقیقی بیٹے کو کوڑے لگاتا ہے تو ہمیں بھی آج کیا کرے گا جی, کوڑے لگیں گے. اور وہ کہتا ہے کہ جب جسمانی باپ جو تمہارا ہے اس کی تعظیم کرتے ہو تو کیا روحانی باپ کی اس سے زیادہ تابعداری نہ کرے. جو روحانی باپ ہے, جو ہماری روحوں کا باپ ہے, جو ہمارا مالکوں کا مالک ہے, جو ہمارا خداوندوں کا خدا ہے, تو اس کی ہمیں زیادہ سے زیادہ تابعداری کرنے کی ضرورت ہے. میرے عزیزو ہم اس خدا کے کلام کے ساتھ متفق رہیں. اور کہتا ہے وہ تھوڑے دنوں کے واسطے اپنی سمجھ کے مطابق تم سے تنبیہ کرتے تھے. ماں باپ ہمارے
थोड़े दिनों के लिए, जब तक वो जिंदा थे जमीन पर, जब तक वो जिंदा हैं उस वक्त तक वो आपकी तंबीह करेंगे। लेकिन हकीकी तंबीह कौन करेगा जी? खुदा बाप करेगा हमारी तंबीह। और मुबारक वो आदमी है जिसे खुदा तंबीह करता है और कहता है कि वो अपने फायदे के लिए थोड़ी देर के लिए करते हैं, लेकिन हम भी उसकी पाकीज़गी में शामिल हो जाएं। यानी खुदा जो तंबीह करता है वो इसलिए करता है कि हम क्या बन जाए जी? खुदा के बेटे बन जाए, बेटे बन जाए और पाक बन जाए। इस आयत के मुताबिक जिस आयत में देखे जरा 10वीं आयत में क्या लिखा है जी? 10वीं आयत जरा फिर दोबारा से पढ़े। अब वो तो थोड़े दिनों के वास्ते अपनी समझ के मुआफिक तंबीह करते थे, मगर ये हमारे फायदे के लिए करता है ताकि हम भी उसकी पाकीज़गी में शामिल हो जाए। आमीन। हम भी उसकी किस में शामिल हो जाए जी? पाकीज़गी में शामिल हो जाए। अगर हमारी तंबीह की जाएगी, अगर हमारी काट छाट की जाएगी, अगर हमें दुरुस्तगी की जाएगी, तो किसके लिए होगी? कि वो कहता है मैं पाक हूं, तुम भी क्या बनो? पाक बन जो। और वो हमें पाकीज़गी में शामिल करना चाहता है, हमारी सोचों को पाक करना चाहता है, हमारे दिल को पाक करना चाहता है, हमारी हरकतों को वो जो हरकतें खुदा के कलाम के खिलाफ कई बार होती हैं उनको वो दूर करना चाहता है, हमें नाराजगी से दूर करना चाहता है, हमें बदी से दूर करना चाहता है, हमें गुनाहों से दूर करना चाहता है। क्योंकि मेरे अजीजों, कई बार ईमानदारों में भी फिर से गुनाह शुरू हो जाते हैं। मसीह की तरफ आने के बाद भी फिर से गुनाह शुरू हो जाते हैं, फिर से बदियां शुरू हो जाती हैं, फिर से लालच शुरू हो जाता है, फिर से चोरी शुरू हो जाती है, फिर से चोरी चिकारी झूठ, ये सारी की सारी बातें वो तौबा करने के बाद भी लोगों के बीच में नजर आती हैं। इसलिए खुदा तंबीह करता है ताकि हम क्या बन जाए जी? पाक बन जाएं, ताकि हम पाक हो जाएं, उसकी पाकीज़गी में शामिल हो जाएं। क्योंकि मेरे अजीजों, यस्सु का खून है जो हमें हर रोज पाक करता है। क्या करता है जी? हर रोज पाक करता है। हर रोज वो चाहता है कि वो चाहता है उन चीजों से हम दूर हट जाएं जिनसे खुदा तंबीह हमें करता है और तरबियत करता है। खुदा चाहता है कि हमारी भलाई और दूसरों के लिए हम क्या बने? बरकत का बायस बन सके। क्या बन सके जी? बरकत का बायस बन सके। और वो कहता है पाकीज़गी में शामिल हो और बा लिखा है, बा जी पढ़े जरा। और बिल फेल बिल फेल, शाबाश। बिल फेल हर किस्म की तंबीह खुशी का नहीं बल्कि गम का बायस मालूम होती है। यानी हर किस्म की खुशी, यानी हम कहते हैं कि हर किस्म की तंबीह जो है शायद खुशी इसमें मिलेगी, कई बार खुशी नहीं मिलती। हम कई बार सोचते हैं कि मेरी तंबीह होगी, लेकिन उसकी खुशी उस वक्त मिलेगी जब उसको क्या करता है जी? आगे गम का बायस मालूम होती है। मगर जो उसको सहते सहते पुख्ता हो गए हैं उनको बाद में चैन के साथ रास्तबाजी का फल बख्शती है। आखिर में जाके, कुछ अरसे के बाद जाके, जब आप सहते रहेंगे, जब आप बर्दाश्त करते रहेंगे, जब आप खुदा की तंबीह को अपने अंदर लेते रहेंगे, जब तक खुदा हमें 2 बार समझाता है, 3 बार समझाता है, 10 बार समझाता है, तो मेरे अजीजों उस वक्त जब हम सीख के फिर सहते सहते फिर जाके रास्तबाजी के, यानी कहता है कि रास्तबाजी का फल हमें बख्शेगी, फिर हमें फल मिलेगा रास्तबाजी का। कई बार हम सोचते हैं कि बस तौबा कर ली है, खुदा की तरफ आ गए हैं, रूह कुदस पा लिया है, तो सब कुछ हमारे लिए क्या हो गया जी? सारा रास्ता साफ हो गया रास्ता। नहीं मेरे अजीजों, ऐसा नहीं है। ये प्रोसेस है। ये नजात का क्या है जी? एक प्रोसेस है। इसमें से हमने गुजरते जाना है, रोज बरोज चलते जाना है। रोज बरोज हमें कोई ना कोई नए टाइटल में ख्वाहिश आएगी हमारे सामने, गुनाह हमारे सामने किसी नए अंदाज में आ जाएगा। तो मेरे अजीजों, क्या हमने उसको कबूल कर लेना है? आज सबसे ज्यादा बुक कौन सी पढ़ी जाती है, कौन सी खोली जाती है? बता सकते हैं आज दुनिया में सबसे ज्यादा बुक कौन सी पढ़ी जाती है? कौन सी? हालेलुया।
سب سے ضروری جو بات ہے وہ یہ ہونی چاہیے کہ خدا کی انجیل پڑھی جائے، خدا باپ کا کلام پڑھا جائے، اور پڑھا جاتا بھی ہے پوری دنیا میں، لیکن اس سے آج کل اس سے زیادہ جو بات ہے، جیسے مسز نے بتایا ہے کہ فیس بک جو ہے وہ لوگ بہت یوز کرتے ہیں۔ شاید صبح جب اٹھے اپنے بستر پہ، آنکھ کھلے، موبائل میں ٹوں ٹوں کی آواز آئے تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے جی، ایک دم انسان دیکھتا ہے کہ مجھے آج کتنے لائک ملے ہیں فیس بک پہ۔ یعنی ہم لائک ڈھونڈتے رہتے ہیں فیس بک پہ، اور اپنی انسانیت جو ہمارے اندر ہے، یہ جو ہمارے اندر خدا نے ہمارے اندر خوبصورتی پیدا کرنا چاہتا ہے، وہ کیسے پیدا کرنا چاہتا ہے؟ سہ سہ کے ہم جب برداشت کریں گے، خدا کی تنبیہ کو برداشت کرتے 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 پھر ہمارے اندر کیا آئے گی جی؟ ایک خوبصورتی آئے گی۔ تو پھر کوئی لائک کرے تو پھر اس میں آپ کی خوش قسمتی ہے میرے عزیزو۔ اگر خدا تنبیہ کرتا ہے تو پھر اس میں خوش قسمتی ہے۔ اگر خدا آپ کو برکت دیتا ہے تو یہ خدا سکھاتا ہے تو آپ کی خوش قسمتی ہے۔ لوگ میرے عزیزو سب سے پہلے آنکھیں کھلتی ہیں آج کل تو سب سے پہلے فیس بک دیکھتے ہیں، اپنے فیس کو، اپنے جو فیس کا بک ہے اس کو دیکھتے ہیں۔ یسو کے فیس کا یسو کا جو بک ہے، یسو کے فیس ہمیں اس میں نظر آئے گا، خدا کے پاک کلام میں نظر آئے گا، یسو کا فیس، باپ کا فیس اس میں نظر آئے گا۔ ہم اس میں سے اس کے فیس کو نہیں دیکھتے، لیکن اپنے فیس بک کو ہم ضرور دیکھتے رہتے ہیں۔ اسی طرح میرے عزیزو خاص بات ہمیں اسی میں ہمیں بتاتا ہے کہ خدا ہمیں اپنے بچوں کی طرح تربیت کرتا ہے۔ کس کی طرح جی؟ اپنے بچوں کی طرح ہدایت کرتا ہے، آگاہی کرتا ہے، ہماری حوصلہ افزائی کرتا ہے، ہمیں نصیحت دیتا ہے، ہمیں ملامت کرتا ہے، ہماری تعدیب کرتا ہے، ہمیں سکھاتا ہے، روز چھانٹتا ہے، روز کاٹتا ہے۔ لیکن میرے عزیزو وہ مبارک لوگ ہیں جو سیکھتے ہیں، جو نہیں سیکھتے تو وہ کیا کہلائیں گے جی؟ حرام زادے کہلائیں گے۔ جو خدا کی تنبیہ نہیں سیکھتے، جو خدا کے کلام سے یا خدا سے نہیں سیکھتے، وہ حرام زادے کہلائیں گے، نہ کہ بیٹے کہلائیں گے۔ اسی طرح میرے عزیزو اسے ہمیں دیکھنا ہے ہماری زندگی میں۔ ہم دیکھیں کہ خداوند جس بات کی ہمیں برکت دینا چاہتا ہے، زندگی دینا چاہتا ہے، اس زندگی کو اپنے اندر آنے کی اجازت دیں۔ وہ بالخصوص ہمیں برکت دینا چاہتا ہے۔ وہ ہمیں حقیر نہیں جانتا، بلکہ ہمیں وہ چاہتا ہے کہ ہم تربیت پائیں۔ کتنی تربیت پائیں جی؟ زیادہ سے زیادہ، روز بروز، ہر لمحہ بہ لمحہ۔ خدا ہمیں ہر لمحہ بہ لمحہ سکھانا چاہتا ہے، اور میرے عزیزو وہ چاہتا ہے ہماری خواہش ہو کہ ہم خدا کے مقصد کو پورا کریں، اس کی تنبیہ کے ذریعے رہیں، تنبیہ میں رہیں، تب ہم اس میں زیادہ سے زیادہ استفاد ہوں گے، زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، زیادہ سے زیادہ برکت پا سکتے ہیں۔ مسیحیوں کی زندگی میں کوئی چیز بھی تقاضا رابطہ نہیں ہو سکتی۔ یعنی ہمیں دیکھنا یہ ضروری ہے کہ میرے عزیزو مایوسیاں اس وقت ہماری زندگی میں آئے گی، پریشانیاں اس وقت ہماری زندگی میں آئے گی جب ہم خدا کی تنبیہ پر نہیں چلیں گے، جب ہم اپنی مرضی کریں گے، جب ہم خواہشوں میں گر جائیں گے، جب ہم بدی میں گر جائیں گے، اس وقت میرے عزیزو یہ سب کچھ ہوگا۔ امثال کی کتاب اس کا 3 باب اس کی 11 اور 12 آیت میں دیکھیں۔ ہاللیلویہ، تھینک یو جیزس، تیرا شکر ہو، تیرا شکر ہو، ہاللیلویہ۔ ہیبا لارا شنتنا بولو، ہیبا لارا زمن تنبو، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ اے میرے بیٹے، خداوند کی تنبیہ کو حقیر نہ جان، اور اس کی ملامت سے بیزار نہ ہو، کیونکہ خداوند اسی کو ملامت کرتا ہے جس سے اسے محبت ہے، جیسے باپ اس بیٹے کو جس سے وہ خوش ہے۔ خداوند کے کلام کے پڑھے سنے جاتے ہیں۔ آمین۔ خداوند برکت دے۔ میرے عزیزو کتنی خوبصورت بات ہے
یعنی ہمیں اس بات کو دیکھنا ہے، یاد رکھنے کی ضرورت ہے، نصیحت کی گئی ہے جہاں خدا نہیں جہاں خدا انہیں اپنے بیٹے کہتا ہے. یہاں پہ جو پرانے ایماندار تھے، پرانے عہد نامے کے ایماندار جو تھے، انہیں خدا کیا کہہ رہا ہے جی؟ بیٹے کہہ رہا ہے. یہاں پہ دیکھو لکھا ہے نا، آئے میرے بیٹے. کیا کہہ رہا ہے جی؟ آئے میرے بیٹے. انہیں بیٹے کہہ رہا ہے، یعنی اس وقت بھی وہ بیٹے بنایا ان کو. کہتا ہے میرے بیٹے، خداوند کی تنبیہ کو حقیر نہ جان، اس کی ملامت سے بیزار نہ ہو. ہم بیزار ہو جاتے ہیں اگر بیٹے کو 5 بار 6 بار کہا جائے تو پھر بیٹے بھی آگے سے کیا ہو جاتے ہیں جی؟ بیزار ہو جاتے ہیں. یہ تو باپ ہمارے پیچھے ہی پہ آ گیا، ساڈے پیچھے ہی پہ آ گیا ساڈا پیو. ہوتا ہے نا جی ایسے دنیا میں. اب بار بار بچے کو یار بس کر دے، یار بس کر دے، موبائل اور رات پہ آگے چھڑ دے. کئی بار ایسے ہوتا ہے جی، بچوں کو کہنا پڑتا ہے، ڈانٹنا پڑتا ہے کہ یار ہوتے رات پہ آگے ویکو کی ٹائم ہو گیا، بس کر دو. لیکن میرے عزیزو، ہمیں جب تنبیہ ان کی بار بار کی جائے تو آگے سے کیا بیزار ہوئیں گے جی وہ؟ لیکن بیزار ہو جاتے ہیں بچے، کئی بار بیزار ہو جاتے ہیں. ان کو ماں باپ اچھا نہیں لگتا، برا لگنا شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ ان کو کیا کرتے ہیں جی؟ بار بار آ کے تنبیہ کرتے ہیں. لیکن خوش قسمت وہ آدمی ہے جسے خدا بار بار تنبیہ کرے. خوش قسمت وہ آدمی ہے. اور کہتا ہے کہ یہاں پہ کہتا ہے کہ تنبیہ جان کر اس کو ملامت سے بیزار نہ ہو، کیونکہ خداوند اس کو ملامت کرتا ہے جسے اسے محبت ہے، یعنی جس سے اس کو محبت ہے، جس سے پیار ہے. اور میرے عزیزو، اگر اپنے بچوں کو ہم اپنے بچوں کو کرتے ہیں، بار بار منع کرتے ہیں، تو یہ ان سے پیار ہے، پیار ہوتا ہے کہ بھئی پیار کا اظہار ہے. منع کرتے ہیں یار یہ نہ کرو، یہ نہ کرو. کیوں پیار ہے؟ کہ صبح اس کو جائے گا تو جہاں بھی جائے گا، کالج میں جائے گا یا یونیورسٹی میں جائے گا یا کہیں اپنی جاب پہ جائے گا، تو وہاں پہ اس کو نیند آئے گی، وہاں پہ بیزار ہوگا، وہاں پہ وہ صحیح طرح اپنے کام کو کر نہیں سکتا. اسی لیے خدا بھی اسی لیے ہمیں روز بروز چاہتا ہے کہ محبت کرتا ہے، روز بروز تنبیہ کرتا ہے تاکہ ہم اس کے بیٹے بیٹیاں بن سکے. نصیحت کرتا ہے، اس کی تنبیہ کو ہم نے حقیر نہیں جاننا، مایوس نہیں ہونا، بلکہ ایمانداروں کو کہتا ہے خبردار کرتا ہے. اگر وہ باغی ہو جائیں گے یا ہمت ہار بیٹھیں گے تو ان فائدوں کو نہیں اٹھا سکتے. اگر کوئی باغی ہو جائے گا، باغی خیال ہمارے اندر ہو جائے گا، تو ہم خدا سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں جی؟ نہیں اٹھا سکتے. کہتے ہیں جس سے اسے محبت ہے، جیسے باپ اس بیٹے کو جس سے خوش ہو. یعنی خوشی، یعنی باپ جب خوش ہو جاتا ہے اپنے بیٹے سے تو پھر ہی اسے کیا کرتا ہے جی؟ اس سے محبت ہے. خدا باپ کو ہم سے محبت ہے، وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کی محبت میں بڑھتے جائیں. 6 آیت دیکھیں گے پھر دوبارہ سے، اس کی عبرانیوں کی 6 آیت میں. ہاللیلویہ، تھینک یو جیسس، تیرا شکر. ہاللیلویہ ہاللیلویہ. ان جگہوں پہ نشانی رکھا کریں کیونکہ آگے پیچھے پھر آنا پڑتا ہے. کیونکہ جس سے خداوند محبت رکھتا ہے اسے تنبیہ بھی کرتا ہے، اور جس کو بیٹا بنا لیتا ہے اس کے کوڑے بھی لگاتا ہے. ہاللیلویہ. جب ہم تنبیہ کے بارے میں پڑھتے ہیں تو وہ ہمیں اس بات کا بتاتا ہے کہ تنبیہ کرتا ہے، تعلیم دیتا ہے، ہدایت کرتا ہے. خود ضبطی ہمارے اندر آنی چاہیے. خبردار کرتا ہے تاکہ ہمارے اندر کیا یہ ساری باتیں کیوں کرتا ہے؟ وہ ہمارے لیے ہمارے اندر خوبیاں پیدا ہو جائیں. یعنی ہمارے اندر خوبیاں پیدا کرنا چاہتا ہے، برائی کو نکالنا چاہتا ہے، اس لیے کہ وہ تنبیہ کرتا ہے. اور میرے عزیزو، ہم سمجھتے شاید غلط بات ہے، یہ ہم سمجھتے کیا جی؟ غلط بات ہے. اسی لیے ہمیں اس بات کو دیکھنا ہے تاکہ ہماری زندگی میں خدا اپنے جلال کو ظاہر کرے. بلکہ
दुख सह सह के हमें तरबियत हमें पानी है। क्या करना है जी? दुख सह सह के तरबियत पानी है। और इसी तरह वो कहता है कि अपने बेटे बेटियां बनाता है, हमें बेटे बेटियां बना के हमें बरकत देता है। और मेरे अजीजों, जैसे कि 7वीं आयत में यहाँ पे लिखा है कि फर्मा बरदारी में ढालना चाहता है। किस में डालना चाहता है? खुदा तंबीह करके फर्मा बरदारी हमसे करवाना चाहता है ताकि हम मसीह के सूरत पकड़ सके। किसकी सूरत पकड़े जी? मसीह की सूरत पकड़ सके। वो चाहता है कि हम मसीह की सूरत पकड़े, हम मसीह की सूरत के मुताबिक हो जाएं, हमारे अंदर से उसकी खूबियां नजर आए, हमारे अंदर से उसका चेहरा नजर आ जाए, हमारे अंदर से मसीह की शक्ल नजर आ जाए, हमसे मसीह की शक्ल नजर आए, ताकि मेरे अजीजों मसीह की शक्ल जब नजर आएगी तो लोग हमें जानेंगे कि ये उसके क्या हैं जी? बेटे बेटियां हैं, ये उसके नबी हैं, ये उसके प्यारे हैं, ये इसके खून खरीदे हैं, ये इसके यानी बाप और बेटे में हम शामिल हो जाएंगे उस वक्त जब उस तरबियत में मेरे अजीजों बढ़ते जाएंगे। और इसी तरह मेरे अजीजों हमें रूहानी आलमों में जो वो चाहता है, यानी खुदा चाहता है कि हम रूहानी आलमों में उसकी खुदा की तादीब करें और उसके तजर्बे से गुजरे ताकि हम हलाल ज़ादे बन सके, ना कि हराम ज़ादे। हमें वो चाहता है कि वो चाहता है कि हम हकीकी उसके बेटे बने, यानी ऊंट कटारों को वो निकालना चाहता है, कांटों को निकालना चाहता है, हकीकी फल बनाना चाहता है, रूहानी बातें हमारे अंदर कायम करना चाहता है। और मेरे अजीजों, हमें अक्सर लोग हम अपने जिस्मानी बापों की तो बहुत बर्दाश्त करते हैं, लेकिन हमें खुदा बाप की भी क्या करनी है जी? क्योंकि जिस्मानी बाप तो नीचे जो खड़ा होता है वो क्या करता है? खिंच के मारता है। की करता है जी? खिंच के थड़ा मार देता है, या कोई डंडे से मार देता है, या लाठी से मार देता है, या किसी चीज से मार देता है। इसीलिए वो उसका क्या है जी? खौफ होता है ना, उसका खौफ होता है। तो जैसे कहते हैं इन्होंने हूरे फेरने ने, क्या करना है जी? इन्होंने हूरे फेरने ने। तो इसी तरह मेरे अजीजों, कभी कभी हम अपने बच्चों को मारते हैं। क्यों मारते हैं? इसीलिए मारते हैं कि वो उनकी कांट छांट हो सके, ताकि वो अच्छे नजर आ सके, उनके अंदर बुराइयां नजर ना आए, उनके अंदर बदियां नजर ना आए, उनके अंदर एक पाकीज़गी नजर आ सके, जैसे माँ बाप की तरबियत नजर आए उनके अंदर। हम इसीलिए मेरे अजीजों अपने बच्चों को डांटते हैं, ये हुक्म देते हैं। और इसी तरह खुदा चाहता है हमारे अंदर से तमाम बदियों को क्या करना चाहता है? दूर करना चाहता है। हमारी रूहों का जो बाप है वो चाहता है कि हम उसकी बाप की इज्जत कर सके। इज्जत उसी वक्त ही करेंगे जब उसके ताबे हो जाएंगे, जब उसकी तंबीह को बर्दाश्त करेंगे, फिर ही हम उसकी इज्जत कर सकते हैं। नहीं, हम उसकी खूबियों को जब जान जाएंगे फिर उसकी इज्जत करेंगे। तो इसी तरह मेरे अजीजों, खुदा उन सब को जो रूह याफ्ता हैं, पाक रूह याफ्ता हैं, उनको भी खुदा कहता है कि तुम अपनी पुरानी इंसानियत से क्या आ जाओ जी? बाज आ जाओ। क्योंकि कड़वी जड़ फूट निकलती है इंसानों में, दोबारा से गुनाह शुरू हो जाते हैं। जैसे उसमें पतरस में लिखा हुआ है, खुदा के पाक कलाम में लिखा हुआ है कि कुत्ता अपनी कै की तरफ जाता है, नलाई हुई सूरनी दलदल में चली जाती है। कलाम में लिखा है कि कुत्ता अपनी कै को खाता है और नलाई हुई सूरनी दोबारा दलदल में चले जाती है। इसी तरह वो ईमानदार, वो खुदा के प्यारे जिनका छुटकारा हो चुका है, वो फिर उस गुनाहों में या बदी में जाते हैं। तो मुबारक वो आदमी है जो खुदा से तंबीह पाता है। और इसी तरह खुदा रूह है, वो चाहता है कि हमारी इंसानी जिस्म भी रूह बन जाए। क्या बन जाए जी? रूहानी तौर पे हम उसके साथ कायम हो जाए, खुदा के ताबे फरमान हो जाए और हमारी जिंदगियां उसमें कुछ लुत्फ अंदोज हो जाए, बरकत पाने वाली हो जाए, कुदरत पाने वाली हो जाए। और जब तक ये बातें नहीं है तो मेरे अजीजों, हमारी जिंदगी में खुदा का जलाल जाहिर हो सकता। हमारा आज का टॉपिक क्या था जी? तंबीह, यानी मुबारक वो आदमी है जिससे खुदा क्या करे जी? तंबीह करता है। आए अपने सरों को झुकाएं। हालेलुया, थैंक यू जीसस, तेरा शुक्र हो।
Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. تیرا شکر ہو.